बाप और बेटे और उनकुद्स के नाम से आमीन। मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आज आलमगीर कलीसिया के साथ मिलकर हम आमद का तीसरा एतवार मनाते हैं। आज तीसरे एतवार के मौका पर तीसरी मोमबत्ती यानी गुलाबी रंग की मोमबत्ती रोशन की जाती है, जो खुशी की अलामत है। और आज की तलावतों का मरकज़ी ख्याल, खुशी करो खुदावन हमारे साथ है। और आज जब तलावतों में गहराई में उतरते हैं तो आमद का तीसरा एतवार शुक्रगुजारी और खुदा की हम्द का दिन कहलाता है। मुक़द्दस पौलुस अपने ख़त में लिखते हैं, खुश रहो, फिर कहता हूँ कि खुश रहो। ये अल्फाज खुदा का बंदा उस वक्त बयान करता है, उस वक्त कलीसिया से कहता है जब वो एक अंधेरे कमरे में एक कैद खाने में बंद है। फिर भी खुशी की बात, कामरानी की बात, मोहब्बत की बात करता है। आज की तिलावतों की रोशनी में हम सबसे पहले आज जब गौर करते हैं तो खुदा उनका रहम देखते हैं कि कलमा मुतजस्सद होता है और हमारे दरमियान रहता है और हमारे दरमियान सुकूनत वज़ीर करता है। और हमने उसके वहीद का जलाल देखा है, उसकी हुकूमत और उसकी सल्तनत उसके कंधे पर है और वो सारी कौमों की अदालत करने के लिए आता है। इशाया अपने सहीफ़े में कहता है कि वो अजीब मशीर खुदाई कादर है, अदियत का बाप, सुलह और सलामती का शहज़ादा है। वो लोहे के आसे से तमाम दुनिया पर अपने बाप दाऊद के तख्त पर बैठकर हुकूमत करेगा और उसकी सल्तनत और उसकी हुकूमत का आखिर नहीं होगा। और जब हम गौर करते हैं तो यूहन्ना इस्तबागी की ज़ुबानी सुनते हैं, पुकारने वाले की आवाज़ बियाबान में, खुदावंद की शारा को सीधा करो, नातमा घुटनों को मजबूत करो और जो हमवार नहीं है उसको हमवार करो। यानी मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी खुदावंद यीशु मसीह से पहले करब की दुख की हालत में होते हुए वो इस बात का ऐलान करना चाहता है, वो इस बात को दूसरों पर आश्कारा करना चाहता है कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे कबीतर है। लोग इस बात पर निशान लगाए हुए हैं, आंखें लगाए हुए हैं कि शायद जो आने वाला है वो यही है। लेकिन यूहन्ना इस्तबागी आज की अंजील में अपने शागिर्दों को कहला भेजता है कि जाओ और जाकर उससे पूछो आने वाला वही है या हम किसी और की राह देखें। क्योंकि आज की पहली तिलावत में हम देखते हैं, जब मरकज़ी आयत पर हम निगाह करते हैं तो हम देखते हैं कि किस तरह खुदावंद आकर बहाली करेगा। दश्त और वीराने शादमान होंगे, उन्हें शारून और लेबनान की वो शान और शौकत दी जाएगी, उनकी सारी फिक्रें ख़त्म की जाएंगी और वो हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल होंगे। खुशी, कामरानी और मोहब्बत उनको सौंप दी जाएगी। आज की जब हम अंजील पर निगाह करते हैं तो मुक़द्दस यूहन्ना इस्तबागी अपने शागिर्दों को भेजता है कि जाओ और जाकर पूछो कि वही है जब हम किसी और की राह देखें। और खुदा यीशु मसीह बड़ा खूबसूरत बयान करते हैं, बड़ा अच्छा जवाब देते हैं कि जाकर कहो, अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, गूंगे बोलते हैं और हत्ता के मुर्दे जिंदा किए जाते हैं। और मेरे अजीज़ों, जब हम मुक़द्दस लूका की अंजील पर निगाह करते हैं तो हम देखते हैं उसके चौथे बाब में 17वीं और 18वीं आयत में गालिबन हम जब मुताला करते हैं तो हम देखते हैं, मंशूर खुदावंद, रूह खुदावंद मुझ पर है, उसने मुझे इसलिए मसा किया कि मस्कीनों को खुशखबरी, अंधों को बिनाई, कुचले हुओं को आज़ादी और खुदावंद के साले मकबूल को मुश्तहर करूँ। आज जब यूहन्ना इस्तबागी पैगाम भेजता है जाकर दरियाफ्त करो, तो खुदावंद यीशु मसीह हाँ और ना में जवाब नहीं देते, बल्कि वो उन्हें कहते हैं जाओ और जाकर बताओ जो आने वाले का मंशूर है वो ये है कि गूंगे जो है वो बोलेंगे, जो अंधे हैं वो देखेंगे, जो लंगड़े हैं जो चल नहीं सकते वो दौड़ेंगे, हिरन की तरह कूदेंगे और फांदेंगे और मुर्दे जिंदा किए जाएंगे। ये मंशूर खुदावंद यीशु मसीह का है।
اور وہی بیان وہ ان کے یوحنا کے شاگردوں کو کرتا ہے کہ جا کر بتا دو، اور جب وہ آتے ہیں اور یوحنا سے آ کر کہتے ہیں تو میرے عزیزو یوحنا پھر برملا اظہار کرتا ہے، دیکھو خدا کا برا جو جہان کے گناہوں کو اٹھا لے جاتا ہے، اس میں کچھ مکر نہیں۔ اور جو ہی میرے عزیزو ہم نے دیکھا ہے کہ وہ جب بپتسمہ پاتا ہے اور پانی سے باہر نکلتا ہے، آسمان کھلتا ہے، روح کبوتر کی مانند آتا ہے، آ ٹھہرتا ہے اور آواز آتی ہے، یہ میرا بیٹا ہے المحبوب، اس کی سنو، اس سے میں خوش ہوں۔ یعنی بولی ٹھیلٹھی مکمل ہوتی ہے، پاک تسلیس مکمل ہوتی ہے، باپ کی آواز آتی ہے، بیٹے پر روح ٹھہرتا ہے اور بیٹا وہاں موجود ہے جس سے باپ خوش ہے۔ اور ہم سب اس کی حمد کے لیے، اس کی ستائش کے لیے بلائے گئے ہیں۔ ہم آمد کے جب 4 اتواروں کا مطالعہ کرتے ہیں، بڑا خوبصورت ایک ہمیں سلسلہ دیا گیا، ایک بڑا خوبصورت ہمیں ماحول دیا گیا، پشیمانی، توبہ اور تبدیلی اور ملی جلی ریاضت اور خیرات میں سے ہم گزر کر جب خدا کا استقبال کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں تو پہلے 2 اتوار ایک منفرد تقسیم وہ آمد ثانی کی بات کرتے ہیں کہ وہ آئے گا، دوبارہ آئے گا، اور آ کر جس طرح پہلی تلاوت میں ہے کہ وہ دشت اور ویرانے کو شادمان کرے گا۔ اور اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ آخری جو 2 اتوار ہیں، قریبی 2 اتوار ہیں جو کرسمس کے، ان میں ہم آمد اول کا ذکر سنتے ہیں۔ یعنی پیغام ان کو دیا جائے گا جو گڈریے اور جو علاقے سے باہر ہیں اور جو لوگوں سے قطع تعلق ہیں، ان کو پیغام دیا جائے گا، جاؤ اور تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے بیت لحم کی چرنی میں، تمہارے لیے نشان یہ ہوگا، وہ سفید کپڑے میں لپٹا ہوا چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے، جاؤ اور جا کر اس کا دیدار کرو۔ مجوسی دور دراز سے وہاں آتے ہیں، وہاں اس وقت کا حاکم ساری مشینری کو اکٹھا کرتا ہے، سب کو، نجومیوں کو، ماہر فلکیات کو، آسمان کا علم رکھنے والوں کو اور سمتوں کی دریافت کرنے والوں کو، سمتوں کا تعین کرنے والوں کو وہاں اکٹھا کرتا ہے اور کہتا ہے بتاؤ کہ وہ کہاں پیدا ہونا چاہیے۔ میرے عزیزو، آج ہم جب مسیح یسوع پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے نام کا بپتسمہ پا کر کاہن، نبی اور بادشاہ ہے، تو کیا ہم کہاں تک اسے پہچانتے ہیں؟ صرف ریت بنا کر، صرف کینڈل روشن کرنے تک، فوٹوگرافی بنانے تک، کرسمس ٹری گھر میں لگانے تک، یا دوسروں کو تحفے اور تحائف دے کر، یا صرف ہیپی کرسمس کہہ کر؟ نہیں، بلکہ ہمیں اس سے بڑھ کر عملی اقدامات کرنے ہیں۔ اور وہ کیا ہے؟ ہم نے ایک دوسرے کے ساتھ محبت اور ضرورت کو دوسروں کی پورا کرنا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کی ضرورتوں کو کم کر کے دوسروں کی ضرورتوں کا خیال کرنا ہے، جس طرح خدا یسوع مسیح کہتے ہیں، آئے تھکے ماندو اور بوجھ سے دبے ہو، میرے پاس آؤ، میں تمہیں آرام دوں گا۔ مقدس متی 11 باب 28 آیت۔ ہم سب بپتسمہ کی روح سے یسوع مسیح میں کاہن، نبی اور بادشاہ ہیں، تو آئیے اس کے کام کو، اس کے نام کو اور اس کی شان کو کام کریں۔ مسیح ہمارے غلام کے وسیلے سے، آمین۔ باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے، آمین۔